बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। हज़रत सैयद अहमद कबीर रफ़ाई रहमतुल्लाह अलैह अपने वक्त के कुतब और बहुत बड़े औलिया में आपका मकाम है और मैंने इसकी पहली किस्त भी आपकी खिदमत में पेश की थी। आज उसका दूसरा हिस्सा अर्ज़ कर रहा हूँ उनकी हयात के पाक के मुतालिक। इनकी इज्ज़ और इनकसारी का आलम ये था कि वो फरमाते थे, ना मैं शेख हूँ, ना मैं आलिम हूँ, ना मैं वाइज़ हूँ, ना मैं मुअल्लिम हूँ। अगर मेरा हशर अल्लाह ताला फ़िरौन और हामान के साथ हो, अगर मेरे दिल में वसवसा आए कि मैं मखलूक में से किसी का शेख हूँ या मैं दूसरे लोगों से बेहतर अपने आप को समझूँ, तो अल्लाह फ़िरौन के साथ और हामान के साथ मेरा करे। अब ये आज के दौर के हमारे मशाइख जो अपने बड़े बड़े फ्लेक्सों पे लिखवाते हैं कुतुब ज़मा और शेखुल मशाइख और गौसे ज़मा, उनके लिए ये लम्हा फ़िक्रिया, उनको ये सोचना चाहिए। इसी तरह आप फरमाया करते थे कि जिस आदमी का अखलाक अच्छा है वो अगर बिस्तर पर भी है तो वो उस आदमी से बेहतर है जो बड़ा रोज़ेदार है और बहुत तहज्जुद गुज़ार मरतबे पे पहुंचा हुआ है। लेकिन अगर उसका अखलाक बेहतर नहीं है तो इसमें भी हमें सोचना चाहिए। जो लोग मिंबर व महराब पे बैठकर गलीज़ गालियाँ एक दूसरे को जो हमारे मशाइख और उलमा देते हैं, उनके लिए लम्हा फ़िक्रिया। हज़रत का जो इनकसार और सब्र जो था और तहम्मुल और बुर्दबारी, उसका एक वाक़या बहुत ही ईमान अफरोज़ है, वो आपको सुनाना है। एक आपका मुरीद था जो बहुत नेक था और बड़ा अल्लाह ने उसको रूहानी मकाम दिया हुआ था। सैयद अहमद कबीर रफ़ाई रहमतुल्लाह अलैह को वो कई बार उसने जन्नत में आपको देखा, ख्वाबों में देखता था। लेकिन जब उनके घर जाता था तो आपकी जो आलिया मोहतरमा थी उनके मिजाज में बड़ी तलखी और तुरशी थी और वो बड़ी जलाली मिजाज थी और हज़रत को भी सख्त सुस्त बातें वो कह देती थी, सख्त बातें। तो इसका मुरीदों को और आपके खुलफा को बहुत ज़्यादा दिल पे बोझ होता था। एक दिन ये जो आपका मुरीद था उसने दीगर पीर भाइयों से कहा कि यार मेरे दिल को बड़ा दुख होता है, हज़रत जो है वो इस खातून को तलाक़ क्यों नहीं दे देते। तो उन्होंने कहा असल में हमारी समझ में बात आती है कि 500 दिनार जो होते हैं सोने के, वो महर मुकर्रर है। अगर हज़रत इसको फारिग करें तो उनको महर की रकम देनी पड़ेगी, इसलिए शायद हज़रत जो है उनकी बातें बर्दाश्त करते हैं। वो आदमी अपने घर गया, मुतमव्वल था, अल्लाह ने उसको बड़ा माल और दौलत दिया हुआ था। वो 500 जो दिनार थे वो लेकर आ गया और हज़रत की खिदमत में आकर उसने पेश कर दिए। सब लोग मौजूद थे और अर्ज़ किया, हज़रत ये आप महर जो है बेगम साहिबा का दे दें और ये जो आपके बारे में तल्ख़ बातें करती हैं वो हमसे बर्दाश्त नहीं होती, इनका सलूक आपके साथ अच्छा नहीं है। तो आप मुस्कराए और आपने फरमाया, सुनो, मैं अगर इसकी बदज़ुबानी या बदसलूकी या तलख़ी जो है उसको बर्दाश्त ना करूं तो तुम मुझे जन्नत में कैसे देख पाते। ये जो तुम देख रहे हो ये इस सब्र का नतीजा है। इससे हमें ये भी पता चला कि बाज़ औक़ात जिन घरों में जो ख़वातीन हैं उनका मिजाज सख्त भी होता है तो शौहरों को उसको बर्दाश्त कर लेना चाहिए। अल्लाह ताला इस पे भी दर्जात जो है वो अता फ़रमाते हैं। इसी तरह आपका जो एक और वाक़या बड़ा ज़बरदस्त है और उसमें सैयदना अली मुर्तज़ा की अज़मत जो है वो ज़ाहिर होती है। सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा जो है वो किस तरह जन्नत की ज़मानत दे देते हैं और लोग उनके इरशाद के मुताबिक जन्नती बन जाते हैं। हज़रत सैयद अहमद कबीर रफ़ाई के एक बड़े मुरीद और ख़लीफ़ा थे आपके, सैयद जमालुद्दीन। उनको एक बाग बड़ा पसंद आ गया था। उन्होंने हज़रत की खिदमत में अर्ज़ किया, हज़रत फ़लाँ बाग जो है वो मैं ख़रीदना चाहता हूँ, आप मेरे साथ चलें, चाह के मालिक जो है शेख इस्माइल, उससे जाके हम बातचीत करें, वो आपके कहने पे मुझे बाग दे देगा। हज़रत अहमद कबीर रफ़ाई जो थे वो सैयद जमालुद्दीन के साथ चले गए। वहाँ जाके शेख इस्माइल जो थे वो भी बड़े नेक आदमी थे, बाग के मालिक। उनसे कहा कि जमालुद्दीन आपका बाग ख़रीदना चाहता है, आप बताएं कितनी रकम आप लेंगे। उन्होंने कहा, हज़रत मैं ये बाग हरगिज़ नहीं बेचूँगा, तो अगर मुझे बेचना है तो मैं इसको कीमत जो है वो अपनी मुँह मांगी लूँगा। आपने फरमाया, बताओ तुम क्या कीमत। उसने कहा, जन्नत में इस बाग के बदले मुझे जन्नत में महल अता फ़रमा दें। आपने कहा कि यार मैं कैसे जन्नत का महल दे सकता हूँ, ये तो अल्लाह ताला के इख्तियार में होता है, हम कैसे दे सकते हैं। उसने कहा, जी फिर मैं नहीं आपको दे सकता। आपने कहा, दुनिया की कोई चीज़, दिरहम दिनार, जितने पैसे तुम्हें चाहिए, इसके बदले अगर तुम कोई जायदाद दुनिया की चाहते हो वो हम दे सकते हैं। उसने कहा, जी ये नहीं हो सकता, मैंने तो जन्नत में ही आपसे महल लेना है, अगर आप दे सकते हैं तो मैं बाग देता हूँ। ये सुनकर आप कुछ देर खामोश हुए, सर झुकाया। लोगों ने देखा जो साथी थे कि आपकी रंगत तब्दील हो गई और चेहरा पीला जर्द हो गया, जैसे कोई खौफ की अलामत होती है, तबीयत ऐसी हुई।
کچھ دیر تک یہ کیفیت رہی، پھر دیکھا لوگوں نے کہ آپ کا چہرہ چمک اٹھا اور پلاہٹ جو تھی وہ سرخی میں تبدیل ہو گئی، اور آپ کے چہرہ مبارک کا رنگ اس طرح ہو گیا جیسے گلاب ہوتا ہے۔ جو ارد گرد ساتھ گئے تھے مرید وہ بہت حیران ہوئے کہ اتنا چہرہ سرخ ہو گیا۔ پھر آپ نے فرمایا، اچھا اسماعیل، تم نے جو مانگا تھا اس کے بدلے ہم نے تمہارا باغ خرید لیا۔ اسے کہا حضرت آپ مجھے اب یہ تحریر بھی لکھ کے دے دیں، کیونکہ یہ لکھت پڑھ ہونی چاہیے۔ آپ نے ایک کاغذ منگوایا، اس پہ بسم اللہ شریف لکھنے کے بعد آپ نے یہ تحریر لکھی۔ یہ میں اس کے چند الفاظ پڑھ رہا ہوں، اس کا ترجمہ جو آپ نے لکھا عربی میں۔ یہ وہ محل ہے جسے اسماعیل بن عبد المنعم نے فقیر حقیر بندے احمد بن ابو حسن رفاعی سے خریدا ہے، جس کی ضمانت جو ہے حضرت علی دے رہے ہیں۔ اس کے ضامن سید علی مرتضیٰ شیر خدا ہیں، اور اس کا حدود اربع یہ ہے کہ اس جنت کے محل کے ایک طرف جنت عدن ہے، دوسری طرف جنت ماوا ہے، تیسری جانب جنت خلد ہے، چوتھی جانب جنت فردوس ہے، اور وہاں اس محل کی ساری حوریں، غلمان، قالین، ساز و سماع، نہریں، درخت، اور وہ جو لدے پھدے پھل والے سارے درخت ہیں، پھلدار پھولدار سارے پودے اس جو ہے سودے میں شامل ہیں۔ اور یہ محل اسماعیل کے دنیاوی باغ کے بدلے میں نے اللہ جل جلالہ سے یہ مانگا ہے، اور اللہ اس کا شاہد و کفیل ہے۔ یہ آپ نے تحریر ان کو لکھ کے دے دی۔ جب تحریر دے دی تو حضرت شیخ اسماعیل کے حوالے کی، وہ اپنے گھر آئے، انہوں نے آ کے اپنے بیٹوں سے کہا میں نے یہ محل جو ہے وہ سید احمد کبیر رفاعی کو بیچ دیا ہے۔ بچوں نے کہا یہ تو اتنا قیمتی تھا، پھلوں والا ہمارا یہ باغ تھا، اس کی بڑی انکم تھی۔ انہوں نے کہا کہ میں نے اس کے بدلے جنت کا محل جو ہے وہ خرید لیا، یہ میرے پاس تحریر ہے۔ بچے جو تھے وہ جانتے تھے سید احمد کبیر رفاعی رحمۃ اللہ کا مقام۔ انہوں نے کہا ابا جان آپ نے اچھا سودا کر لیا ہے، ہمیں یہ سودا منظور ہے، اور وہ باغ ان کے حوالے کر دیا گیا، جمال الدین کے حوالے کر دیا گیا۔ کچھ مدت کے بعد یہ جو باغ کے پہلے مالک تھے شیخ اسماعیل، ان کا انتقال ہو گیا، تو انہوں نے چونکہ اپنے بیٹوں کو یہ وصیت کر رکھی تھی کہ جب میں فوت ہو جاؤں تو یہ جو تحریر لکھ کے دی ہے باغ کے بارے میں حضرت سید احمد کبیر رفاعی رحمۃ اللہ علیہ، اس کو میری قبر میں میرے ساتھ رکھ دینا، میرے کفن میں۔ تو جب ان کو دفنا دیا گیا تو اگلے دن لوگ گئے تو ان کی قبر مبارک کے اوپر لکھا ہوا تھا، ہمیں تو مل گیا جو سچا وعدہ ہم سے ہمارے رب نے کیا تھا۔ تو گویا ان کو جنت کا محل بھی مل گیا۔ میں پھر یہاں پہ عرض کروں گا، یہ بات ان لوگوں کی سمجھ میں نہیں آئے گی جو معجزے کو اور کرامت کو نہیں سمجھتے۔ میں بار بار کہتا ہوں کہ انبیاء کرام سے معجزہ جو ہے وہی ہوتا ہے جہاں عقل عاجز آ جائے۔ اولیاء کرام کی کرامات جو ہوتی ہیں وہاں پہ آدمی کا جو ذہن ہے وہ عاجز ہو جاتا ہے، آدمی کی سمجھ میں نہیں آتا، تو اس لیے ان باتوں کا انکار جو ہے وہ کرنا مناسب نہیں ہوتا۔ مثلا آپ کا یہ معمول تھا جب آپ باز فرماتے تھے سید احمد کبیر رفاعی، تو جو بہرے لوگ تھے ان کے کان اللہ تعالیٰ اس کو کھول دیتا تھا، وہ سارا باز آپ کا سنتے ان کو یاد ہو جاتا۔ دوسرے لوگ جو تھے ہزاروں کا مجمع ہوتا اور سب لوگوں کو وہی آواز آتی جو پہلی صف والے کو تھی وہی آخر والے کو آتی۔ یہی کیفیت سیدنا عبد القادر جیلانی کے جو مواعظ حسنہ آپ دیتے تھے اس مجمع میں بھی یہی کیفیت ہوتی تھی، اور جو لوگ عام ہوتے تھے، پبلک بیٹھی ہوئی سن رہی ہوتی تھی، وہ سید احمد کبیر رفاعی کے واعظ کے سامنے اپنی جھولی پھیلا دیتے تھے اور جھولیوں کو یوں کرتے تھے جیسے کوئی چیز لے کے رکھ لیتے ہیں۔ جب وہ گھروں میں جاتے تو ان کو کوئی چیز نہیں بھولتی تھی، وہ چیزیں یاد ہو جاتی تھیں۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیضان پاک ہے۔ آپ کو معلوم نہیں کہ سیدنا ابو ہریرہ جو تھے ان کو حافظہ تھوڑا کمزور تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یوں کر کے ان کی چادر میں ایک دفعہ ڈالا تھا، تو پھر ان کو اتنی حدیثیں ہزاروں یاد تھیں سیدنا ابو ہریرہ کو۔ تو یہ جو کرامات اولیاء ہوتی ہیں یہ اصل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی فیضان چل رہا ہوتا ہے۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لا محدود وفاداری نصیب فرمائے۔ یہ جوہر ایمان ہے، اس کو اپنے دلوں پہ نقش کر لیجئے، ہر وقت آپ کی زبانوں پہ یہ ہونا چاہیے، یہ ہمارا وعدہ ہے۔ اصل جو ایمان ملتا ہے وہ اس سے ملتا ہے۔ نعرے کے لیے تیار ہو جائیے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔